औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं गुलाम अली खान और आप देख रहे हैं चैनल 65 न्यूज़। नाज़रीन, आज हम चैनल 65 न्यूज़ के 65 और प्रोग्राम में एक बार फिर आपके सामने हाजिर हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मुस्तफ़ा हुसैन खान, तजिया निगार, ब्यूरो चीफ मेट्रो वॉच। आज हम बात करेंगे मुल्क में जो अभी सानिया कोयटा में सानिया मच जो हुआ, जिसमें 13 बेगुनाह कारकुनों को, लोगों को शहीद कर दिया गया। उनको कान पे से निकाल कर स्पेशल टारगेटेड किलिंग की गई। तो उस पर बात करेंगे, उस पर हुकूमत का क्या रद्द-ए-अमल है उस पर बात करेंगे, अपोजिशन का उस पर क्या रद्द-ए-अमल उस पर बात करेंगे। अभी ये गर्दिश कर रही है अफवाहें के वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो वहाँ जाने का उनका सूली फैसला हो चुका है। जैसा कि धरना जिन्होंने 6 दिन से आज मुसलसल धरना वहाँ पे चल रहा है, मईतें उन्होंने रखी हुई हैं, सख्त सर्दी के मौसम में बैठे हैं वो लोग, और उनका मुतालबा ये है कि जब तक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब यहाँ पे नहीं आएंगे, हमारे मुतालबात नहीं सुनेंगे, हम उस वक्त यहाँ से नहीं उठेंगे। उस दौरान मुख्तलिफ हुकूमत के नुमाइंदे वहाँ पे गए, उनसे बातचीत की, लेकिन वो किसी के साथ उन्होंने मुज़ाकरात करने से इनकार किया। अब सुनने में आ रहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का प्रोग्राम बन गया जाने का। अब वो देखते हैं कब जाते हैं। जब वो जाएंगे, वहाँ बैठेंगे, उनके मामला सुनेंगे, वो मसला हल होगा तो फिर उसके बाद धरना वो ख़त्म करके मैयतों को दफनाएंगे। इस हवाले से बात करेंगे मुस्तफ़ा हुसैन खान साहब से कि आप क्या कहते हैं इस हवाले से, जो इतना बड़ा जुल्म हुआ है। ये पहले भी होता रहा है, पिछले दौर में हुकूमत भी हुआ, 100 के करीब लाशें लेकर वो बैठे रहे, लेकिन हुकूमत ने बेइज्जती का मुजाहरा किया, इंसाफ नहीं मिला। अब भी तब्दीली की हुकूमत में भी अभी तक उनको इंसाफ की जो वो उम्मीद नज़र नहीं आ रही। आप क्या कहते हैं इस पर? बहुत शुक्रिया गुलाम अली साहब। बड़ा हसास नोयत का ये वाक़या एक हुआ है रोडमा, और जितनी भी इस पे अफसोस करें वो कम है कि ये पहला वाक़या नहीं है। ये इस किस्म के वाक़यात इससे पहले भी माजी में भी हुए हैं, और लेकिन हमने सोचना ये है, हमने इस चीज़ को देखना है कि इस टाइम जो हमारे मीडिया पे बहस चल रही है वो ये चल रही है कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो अभी तक क्यों नहीं पहुंचे। देखें, उसमें जब तक हमारे मुल्क में सिक्योरिटी एजेंसियां जब तक उसको क्लियरेंस नहीं करेंगी, या इसके अंदर कुछ ऐसे सिक्योरिटी जो खदशात भी होते हैं जिसकी वजह से शायद प्राइम मिनिस्टर साहब का वहां पर इस टाइम जाना शायद सूटेबल ना हो, तो जिसकी वजह से डिले हो रहा है। क्योंकि मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं, अवामी प्राइम मिनिस्टर हैं, इस टाइम वो वोट लेकर आए हुए हैं, तो वो तो चाहेंगे कि मैं ऐसे मौके पर वहां पर पहुंचूं ताकि मैं उनके साथ जो भी हमदर्दी का इजहार करूं। लेकिन कुछ सिक्योरिटी वजूहात होती हैं, और वो आपको पता है कि बलूचिस्तान का जो हमारा जो ये सूबा है, यहाँ पर आप इसकी तारीख से भी वाकिफ हैं, और इस किस्म के जो वाकयात इधर होते हैं, हमारी सिक्योरिटी एजेंसियां वहाँ पर जो है वो कुर्बानियां दे रही हैं, वहाँ पर शहीद हो रहे हैं। अब इसमें जो बेहतरीन चीज़ है गुलाम अली साहब के, इसमें असल जो चीज़ है वो हमारे मुल्क में जो इंडिया राह के जो एजेंट हैं उनके जो इन्वॉल्वमेंट है, या जो उनकी चीज़ है ना, ये काफ़ी तशवीशनाक है, जिस पर हमारी हुकूमत के भी इस पर यही चीज़ है, मौक़िफ़ है प्राइम मिनिस्टर साहब का भी। लेकिन अब बात यह है कि क्योंकि लाशें 4-5 दिन हो गई हैं, तो अगर हम शरई तकाज़ों से देखें तो हमारे आकायदा जो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही फरमान है कि मैयत को जितनी जल्दी आप दफना दो बेहतर होता है। तो मेरी दरख्वास्त है उन लवाकीन से कि एक उनके साथ एक बहुत बड़ा दुख में हम उनके साथ शामिल हैं। अब जितनी जल्दी हो सके उन मैयतों को वो दफना दें, ताकि जो ये गुनाह अजीम से बच सके ये पूरी कौम। लेकिन उनका ये मुतालबा है कि हम तब दफनाएंगे जब हमें इंसाफ की कोई उम्मीद नजर आएगी। देखिए गुलाम अली साहब, अगर इंसाफ तो उनको एक रात में मिलने से रहा कि अगर प्राइम मिनिस्टर आ भी जाते हैं तो उनको एक रात में तो इंसाफ नहीं मिलेगा, या जो टेररिस्ट हैं वो गिरफ्तार तो नहीं हो जाएंगे रात को, क्योंकि उसके बाद हमारी सिक्योरिटी एजेंसी ने इस चीज का भी अंदाजा लगाना कि ये दहशतगर्दी किस तरीके से हुई है, कौन सी इसमें अवामत शामिल है, कौन से राह के एजेंट हैं, कौन है। लेकिन मुख्तलिफ बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर साहब अगर वहां पर चले जाएं तो उनकी दादरसी हो जाएगी, और वो जो है अपने दिल की बात कर सकते हैं, क्योंकि इससे पहले जो हुकूमतें थी उन्होंने इस पर कोई किसी किस्म का काम इस तरह का नहीं किया है दहशतगर्दी पे। वो कर रहे हैं कि तरीके के साथ टारगेट किलिंग के वाक़यात काफी अरसे से रेगुलर हो रहे हैं, लेकिन किसी को इंसाफ नहीं मिला, मुजरिम नहीं पकड़े जा सके। ये मुजरिम कौन है, इंडिया का एजेंट है, जो भी है, मतलब तहकीक होनी चाहिए, एजेंसियों को इसमें किरदार अदा करना चाहिए, ताकि मुतल्लिका जो लोग हैं, इसके पीछे जो अवामल है, उस पर काबू पा कर उनको गिरफ्तार किया जाए, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि इस टाइम हमारी जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनको इसमें बहुत एक अहम रोल प्ले करना पड़ेगा, और उनको इस पर सख्त इक़दाम करने पड़ेंगे। जब तक हमारी सिक्योरिटी एजेंसी बलोचिस्तान में मुतहर्रिक नहीं होती तो ये वाक़यात होते रहेंगे।
اور اس ٹائم آپ دیکھیں تو جو ہماری بلوچستان میں یہ جو آج کا واقعہ ہوا ہے، یہ دوسری بات ایک آپ کو بتاؤں غلام علی صاحب، ہمارے ملک میں جو سیاسی جماعتیں ہیں، جو ہمارے ملک کے اندر انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی جو انوائرمنٹ ہے، اس نے ہمارے ملک کا جو ہے امن و امان خراب کر دیا. اور اس ٹائم انڈیا جو ہے وہ ہمارے کوئی سیاسی جماعتیں ہیں جن کو وہ فنڈنگ بھی کر رہا ہے اور جو ان کو سپورٹ بھی کر رہا ہے. اور اس ملک میں جو ہے جی مذہبی جماعتوں کو بھی، سیاسی جماعتیں بھی، مذہبی جماعتیں بھی ہیں، وہ پاکستان میں جو امن و امان کو خراب کرنا چاہتا ہے. اور وہ اس ٹائم اپنی ہمارے کچھ سیاسی جماعتیں بھی ایسی ہیں جو اقتدار کے لیے وہ ان لوگوں نے جو ہے نا ملک کی سیاست پہ خطرے میں ڈالا ہوا ہے. بالکل ایسی. دوسرا یہ دھرنا صرف وہاں پہ نہیں ہے، یہ تو اسلام آباد، کراچی اور مختلف شہروں میں دھرنے دیے ہیں. جب تک مطلب یہ کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا یہ دھرنے جاری رہیں گے. اسلام آباد کیپٹل میں دھرنا ان کا جاری ہے آج، مطلب وہاں پہ ابھی تک بیٹھے ہوئے لوگ. تو یہ تب تک نہیں اٹھے جب تک وزیر اعظم صاحب ان کو مثبت جواب نہیں دیتے. دیکھیں ابھی میں نیوز پہ دیکھ رہا تھا تو وزیر جو اطلاعات ہیں شبلی فراز صاحب کی ابھی اسٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے کہ پرائم منسٹر صاحب رواں ہفتے میں ہی جو ہے وہ کیا کہتے ہیں دورہ کریں گے کوئٹہ کا، بلوچستان کا، اور پرائم منسٹر جائیں گے. لیکن اس کی بات یہ ہے ابھی ان کی جو وزیر اعظم صاحب جو حکومت کے وہاں پر جو نمائندگان ہیں، زلفی بخاری صاحب ہیں اور علی زیدی صاحب ہیں سندھ سے، کراچی سے، وہ وہاں پر مذاکرات کر رہے ہیں اور کافی حد تک مذاکرات کامیاب ہو چکے ہیں. اور امید یہ ہے کہ رات تک جو ہے نا وہ ان کا دھرنا جو ہے وہ ختم ہو جائے گا اور میتوں کو دفنا دیا جائے گا. ان کو یقین دہانی کرائی جائے گی کہ پرائم منسٹر صاحب ضرور آئیں گے. اسلام آباد میں سانحہ ہوا، وہ نوجوان 22 سالہ لڑکے کو 22 گولیاں سے شہید کر دیا گیا، پولیس والوں نے فائرنگ کی، تو اس میں بھی ابھی تک وزیر اعظم صاحب نہیں گئے ان کے گھر. دیکھیے اب اصل بات یہ غلام علی صاحب کے وزیر اعظم صاحب اب کہاں جائیں گے، کیونکہ جب یہ وزیر اعظم نہیں ہوتے، جب یہ الیکشن میں اپنی کمپین چلا رہے ہوتے ہیں تو یہ تو بہت سارے ان کے دعوے ہوتے ہیں، لیکن جب حکومتوں میں آ جاتے ہیں تو پھر ان کی بہت ساری مجبوریاں ہوتی ہیں، پھر ان کی سیکورٹی رسک ہوتا ہے، بہت سارے ان کے. دوسرا ایک بات وزیر داخلہ صاحب اس دن گئے وہاں پہ یہ اسامہ ستی کے گھر، تو کسی صحافی نے سوال کیا کہ سانحہ ساہیوال میں آپ لوگوں نے کیا کیا، انہوں نے کہا چھوڑے ساہیوال کو، آپ اس کی بات کریں کہ ساہیوال والے وہ انسان اصل میں جو ہمارے وزیر داخلہ صاحب ہیں وہ اصل میں جو سانحہ ساہیوال کو واقعہ وہ سمجھتے شاید وہ نور لیگ کی گورنمنٹ میں ہوا ہے. میں ان کو یاد کرا دوں کہ سانحہ ساہیوال جو ہے وہ انہی کی حکومت میں ہوا ہے، اور اس کے بعد یہ واقعہ جو ریاستی دہشت گردی ہوئی ہے، پولیس دہشت گردی جو ہوئی ہے، وہ بھی شیخ رشید صاحب کی وزارت داخلہ کے وزیر ہیں وہ، اور اسلام آباد میں ہوا ہے. انہوں نے آئی جی کو جو ہے وہ صرف انہوں نے تبدیل کر دیا ہے. آئی جی کو تبدیل کرنے سے نہیں ہوگا، صرف اس میں اصل میں بیسیکلی جوڈیشلی انکوائری ہونی چاہیے. اس میں جے آئی ٹی بنے جس میں جوڈیشلی کے جو سپریم کورٹ کرے. پولیس کے اسلام آباد پولیس کے لوگ جی وہ پولیس کے لوگوں نے جے آئی ٹی بنائی ہوئی، ان کو انصاف نہیں ملے گا. اور آپ دیکھیے گا کہ آنے والے وقت میں جو لائقین کے جو ہیں ان کے، آپ نے دیکھا ہوگا ان کا ایک پروٹیسٹ بھی ہے پریس کلب میں، وہ احتجاج کریں گے کیونکہ ان کو انصاف ملتا نظر نہیں آ رہا. ججز پر مشکل بنائی، ججوں کو میں کہہ رہا ہوں آپ سپریم کورٹ کی سربراہی میں بننی چاہیے. اور ابھی دیکھیں کہ جو آپ دیکھیں ڈے بائی ڈے کورٹ میں جب ان کی پیشیاں ہو رہی ہیں تو جج صاحب کے ریمارک صاحب دیکھیں تو ان میں بہت ساری چیزیں پولیس حقائق کو چھپا رہی ہے جس پہ جج برہم ہو رہے ہیں کافی. جی بالکل ایسے ہی ہے. لیکن جے آئی ٹی کا بھی وہ ناظرین جیسے آپ دیکھیں جے آئی ٹی بہت ساری بنی لیکن ان کے رزلٹ نتائج سامنے نہیں آتے. تو اس لیے میں یہ کہوں گا کیا اسی لیے تقدیر نے چنوائے تھے تنکے کہ بن جائے نشیمن تو کوئی آگ لگا دے؟ کیا اسی لیے مالی نے باغ کو سینچا تھا کہ اس کی اپنی نگاہیں بہار کو ترسیں؟ تو اسی شعر کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا. اگلے پروگرام تک کے لیے غلام علی خان مصطفیٰ خان کو اجازت دیں، اور 65 نیوز چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر بھی کریں. اللہ حافظ.